अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम 0539 IGCSE पेपर 1 के सवाल नंबर 6 के बारे में मुकम्मल तौर पे जानेंगे कि इसमें पूरे नंबर तो खैर नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर कैसे हासिल किए जा सकते हैं। इम्तिहान के मुतल्लिक़ मुकम्मल स्ट्रेटजी मज़मून नवीसी से मुतल्लिक़ आइए समझते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि नंबरों की तक़सीम किस तरह से की गई है। जैसा कि आपको पता है कि 16 नंबरों की मतवाज़न तक़सीम की गई होती है, यानी कि बराबर 2 हिस्सों में तक़सीम किया गया होता है। 8 नंबर आपके ज़बान व बयान के होते हैं और 8 नंबर मवाद के। ज़बान व बयान से क्या मुराद है? पहले इसको समझते हैं। इसका मतलब होता है आप कैसा लिखते हैं, कितना अच्छा लिखते हैं, कितनी कम अग़लात करते हैं। और मवाद से मुराद होता है आप कितना अच्छा उसमें कंटेंट शामिल करते हैं, कितने बेहतरीन नुकात शामिल करते हैं। आइए सबसे पहले मवाद यानी कंटेंट के 8 नंबर हासिल करने का तरीका सीखते हैं। आप सबको पता है कि ज़बान और बयान के अलावा जो मवाद होता है उसकी भी उतनी ही वेटेज, उतने ही नंबर होते हैं, यानी कि 8 नंबर। आइए अब समझते हैं कि 8 नंबरों की तक़सीम कैसे होती है। जैसे कि आपको पता है कि मज़मून में एक उन्वान होता है और 2 इशारे। हर इशारे के अलग नंबर होते हैं। आपने मज़मून के उन्वान को लेते हुए पहले इशारे से मुतल्लिक़ कम से कम 3 नकात, बेहतरीन 3 नकात शामिल करने होते हैं और फिर उनको मिसालों के साथ उसकी वज़ाहत करनी होती है। यहाँ पे आपको 3 इशारों के 3 नंबर मिल जाते हैं। इसी तरह से दूसरे पैराग्राफ में हम दूसरे इशारे की तरफ बढ़ते हैं और उसके भी हमने 3 कम से कम 3 अहम नुकात उसको जो उसके हक़ में हों हमने वो बयान करने होते हैं। इसमें यहाँ पे कहीं भी अपनी राय नहीं शामिल करनी होती। और फिर तीसरे पैराग्राफ में हमने अपनी राय शामिल करनी होती है, जो कि दोनों के अगर हम दरमियान में बीच का रास्ता इख्तियार कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अज़ीज़ तलबा, यहाँ मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हर इशारे के जो नकात होते हैं उनकी वज़ाहत के लिए ठोस नकात शामिल कीजिए, जो बहुत ही अहम। और उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप सबसे पहले जब आप मज़मून लिखना शुरू करें तो एक वेब बना लें। उसमें अगर आपने 3 नकात शामिल करने हैं तो कम से कम 6 नकात ज़रूर लिखें। उसमें से जो बेस्ट 3 हो वो अपने मज़मून का हिस्सा बनाइए। आइए अब हम दूसरे 8 नंबर यानी मवाद के अलावा ज़बान व बयान के 8 नंबर हासिल कैसे किए जा सकते हैं उसको समझते हैं। ज़बान व बयान को मेयारी बनाने के कुछ उसूल होते हैं। सबसे पहले आम अल्फाज तो होंगे ही जो हम आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनके लिए लिखते हुए दुरुस्त ग्रामर और इमला का होना बहुत ज़रूरी है। और फिर आखिर में आ जाते हैं आपके ज़ख़ीरा अल्फाज, मुहावरात का इस्तेमाल, ज़रबुल इम्साल का इस्तेमाल। 8 नंबर मुकम्मल करने के लिए, मुकम्मल तौर पे हासिल करने के लिए मज़मून नवीसी में मियारी अल्फाज, ज़ख़ीरा अल्फाज, मुहावरात का इस्तेमाल बच्चों नागुज़ीर है। ये आपके मज़मून को आम से ख़ास बना देता है, इसलिए इसके ऊपर बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत होती है। मैं फिर कहूँगी कि जब आप नुकात लिख रहे होते हैं उसी वक्त अगर आपके ज़हन में मुहावरात आ जाएं तो फिर उनको वहीं पर ही लिखते जाइए। और फिर जब आप मज़मून तफ़सील से लिखें तो उनको बेहतरीन अंदाज से शामिल करते जाएं, क्योंकि अक्सर बच्चों को मुहावरात उस वक्त याद नहीं आ रहे होते। तो ये एक आसान तरीका है। और एक और टिप आपको बताती हूँ, बच्चों को मुहावरात नहीं आते उसका एक और बहुत ही आसान तरीका है। आपको 7-8 मुहावरात आते हैं, आप एक साइड पर उन मुहावरात को इजाफ़ी शीट पर लिख लीजिए और फिर लिखने के बाद आप जब नुकात लिख रहे होंगे तो उसी में से देखें कौन सा उससे उसके साथ जा रहा है। कुछ बुनियादी मुहावरात तो सबको ही आते होंगे, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने मज़मून में इस तरह से मुहावरात को शामिल कर सकते हैं। कम से कम बच्चों, हर इशारे के साथ अगर आप 2 मुहावरात शामिल करेंगे तो बेहतरीन हो जाएगा। आइए अब मज़मून के खाके यानी स्ट्रक्चर की तरफ चलते हैं और उसको समझते हैं। आपका मज़मून वाज़ेह तौर पे बच्चों 3 पैराग्राफ पर मुश्तमिल होना चाहिए, जिसमें आपने उन्वान को लेते हुए पहली राय से मुतल्लिक़ 3 नुकात लिखने हैं। दूसरे पैराग्राफ में आपने दूसरे
اشارے کو لیتے ہوئے آپ نے 3 نکات لکھنے اور آخر میں اپنی رائے۔ مزید تفصیل اس طرح سے ہو سکتی ہے کہ آپ نے 200 الفاظ کا جو آپ کو ایک دیا گیا ہوتا ہے کہ الفاظ کی حد ہوتی ہے، اس کی تقسیم آپ کیسے کریں گے۔ آئیے اب اس کو سمجھتے ہیں۔ 200 الفاظ کی تقسیم اگر ہم 3 پیراگراف میں کریں تو کچھ اس طرح سے ہوگی۔ پہلا پیراگراف 70 الفاظ، دوسرا پھر 70 الفاظ اور تیسرا پیراگراف 60 الفاظ۔ اس طرح سے آپ کے ٹوٹل 200 ورڈز ہو جائیں گے۔ پہلی رائے کو شروع کرنے سے پہلے آپ عنوان کو ضرور اس کا حصہ اپنے مضمون کا بنائیں اور اسی سے آغاز کریں، کیونکہ بچوں آپ سے عنوان پر ہی مضمون مانگا گیا ہوتا ہے۔ یہ دونوں اشارے آپ کی مدد کے لیے ہوتے ہیں، آپ کو صحیح ڈائریکشن دینے کے لیے ہوتے ہیں، اس لیے عنوان کو ضرور اہمیت دیں اور آغاز اس سے کریں۔ ایک سے 2 جملے اس سے متعلق لکھیے۔ اس کے بعد اپنی پہلی رائے سے متعلق 3 اہم نکات شامل کیجیے حوالوں کے ساتھ۔ آپ انٹرنیشنل، نیشنل لیول کے حوالے دے سکتے ہیں۔ آپ اس میں محاورات شامل کر سکتے ہیں، یعنی پوری طرح سے آپ نے ایک مکمل پیراگراف لکھ لینا ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ دوسرے پیراگراف کی طرف بڑھیں گے اور دوسرے پیراگراف میں دوسری رائے، دوسرے اشارے پر آپ لوگ بات کریں گے۔ اور آخر میں تیسرا پیراگراف یعنی آپ کی اپنی رائے، جو کہ بہت اہمیت رکھتی ہے، اس کو لکھنا نہیں بھولنا ہوتا، کیونکہ یہ تو نچوڑ ہوتا ہے ہماری تمام گفتگو کا۔ آپ نے تینوں حصوں کو برابر الفاظ میں تقسیم کرنا ہے اور اس طرح سے ہمارا ایک بہترین سا مضمون تیار ہو جاتا ہے۔ لیکن پھر جو آپ کو ایک ٹپ بتانے لگی ہوں وہ یہ ہے کہ کوشش کریں کہ عنوان سے شروع کریں اور عنوان پر ہی اپنی رائے کو مکمل کریں کہ میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں، میری رائے یہ ہے کہ جو بھی آپ دینا چاہتے ہیں، پہلے اشارے کے ساتھ جانا چاہتے ہیں آپ پہلے کے ساتھ جائیں، دوسرے کے ساتھ جانا چاہتے ہیں آپ دوسرے اشارے کے ساتھ جائیں، یا پھر اگر آپ دونوں کے درمیان رہنا چاہتے ہیں تو جو بھی آپ کی رائے وہ دیجیے۔ لیکن آخری پیراگراف یعنی اپنی رائے میں بھی مضمون کے عنوان کو ضرور شامل کیجیے۔ ایک اور اہم ٹپ اور اہم بات، اچھا بچوں، اگر تو دونوں اشارے آپ پڑھیں اور دیکھیں کہ کیا دونوں اشارے ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، ایک دوسرے کے حق میں ہیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، تو ہمارے لکھنے کا انداز مختلف ہوگا۔ لیکن اگر وہ ایک دوسرے کے خلاف ہیں تو پھر انداز اور ہوگا۔ اگر تو دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے حق میں ہیں، جیسے کہ ایک مضمون آ جاتا ہے کہ کھیل صحت مندی کی علامت یا ورزش کے فائدے، اور پھر پہلا اشارہ آ جاتا ہے ورزش ایک اچھی چیز ہے، اور دوسرا اشارہ آ جاتا ہے کہ ورزش جو ہے اس سے آپ چست رہتے ہیں یا آپ کا ایک بہترین مشغلہ ہے، دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اس کا لکھنے کا انداز کیا ہوگا، اس کو سمجھیے۔ آپ نے عنوان سے شروع کیا، اس کے حق میں بنیادی نکات لکھے، پھر آپ دوسرے پیراگراف کی طرف جب بڑھیں گے تو اس کا آغاز آپ اس طرح سے کریں گے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور پھر اپنے اگلے 3 نکات شامل کر دیں گے۔ لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے متوازی ہیں، دونوں اشارے ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں، جیسے کہ اگر ہم کہیں کہ کھیل انسان کی کامیابی کے لیے ضروری ہے اور دوسرا اشارہ آ جائے کہ نہیں، کھیل وقت کو ضائع کرتا ہے اور پڑھائی ضروری ہے، یہاں پر دوسرے پیراگراف کا آغاز ہم مختلف انداز سے کریں گے۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی رائے سے مختلف ہے، یا کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں، یا پھر جس طرح سکے کے 2 رخ ہوتے ہیں اسی طرح سے اس موضوع پر بھی 2 طرح کی رائے پائی جاتی ہے، اور پھر آپ اپنی دوسری جو مخالفت میں رائے ہے اس پر 3 نکات آپ لکھیں گے اور اس میں محاورات کو شامل کریں گے، بہترین ذخیرہ الفاظ کو شامل کریں گے، اور پھر آخر میں اپنی آپ لوگ رائے دیں گے، جو کہ بہت ہی بہترین اور تمام چیزوں کا نچوڑ ہونا چاہیے۔ یہاں پہ آخری پیراگراف کے لیے بھی ایک اور ٹپ دے رہی ہوں۔ اپنے پیراگراف کا آغاز جو آخر میں آپ نے دینا ہے، آپ لکھ سکتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کرتے ہوئے میں یہ کہوں گی یا میں یہ کہوں گا، یعنی کہ میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں، اور پھر آپ اپنی رائے دیں گے تو آخر میں ایک محاورہ یا ضرب المثل آ ہی جائے گی۔ اس کو سنبھال کے لکھ لیجئے تاکہ اپنے پیپر میں استعمال کر سکیں، اور یہ ہر قسم کے مضمون میں شامل ہو سکتا ہے۔ آئیے ایک جلدی سے حتمی لسٹ
को देख लेते हैं कि हमने आज क्या समझा। सबसे पहले आपने देखना है कि आपका उन्वान जो है वो क्या है, उससे मुतल्लिक आपने 3 नुकात पहले इशारे के और 3 नुकात दूसरे इशारे के देने हैं। मुहावरात और मियारी अल्फाज का इस्तेमाल ज़रूर करना है, और फिर 200 अल्फाज की हद की पाबंदी तो बहुत ज़रूरी है। इन असूलों की मुकम्मल पैरवी करेंगे तो 16 में से 15 या 14 नंबर तो आ ही जाएंगे। पूरे नंबर इसलिए नहीं कह रही कि मुकम्मल कभी भी पूरे नंबर उर्दू में नहीं मिलते हैं, लेकिन उम्मीद तो की जा सकती है। अच्छा बच्चों, अगली वीडियो आपने सुननी नहीं भूलनी, देखनी नहीं भूलनी, क्योंकि वो 2026 के अहम मौज़ूआत जो मज़ामीन से मुतल्लिक हैं या हो सकते हैं उससे मुतल्लिक है, और उनके 3 पॉइंटर्स भी उसमें शामिल कर दिए गए हैं, जिससे आपको भरपूर मदद मिलने की उम्मीद है। 0539 से मुतल्लिक मज़ीद सवालात पर मबनी वीडियोस से मुतल्लिक आपसे फिर मुलाकात जल्द होगी। अपनी 0539 से मुतल्लिक इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि आने वाले आपके साथी, आपके दोस्त, आपके छोटे बहन भाइयों को भी इसका फ़ायदा हो सके। खुदा हाफ़िज़।